औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो निहायत रहम करने वाला बड़ा मेहरबान है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम। आज का वाक़या सुनने से पहले प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाह ताला हमारा सुनाना और आपका सुनना कबूल फरमाए। नाज़रीन, आपको हमारे चैनल गोल्डन इस्लामिक थॉट्स पर खुश आमदीद। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और आपको ईमान अफरोज़ वाक़यात सुनने को बार बार मिलते रहें। नाज़रीन किराम, नूरुद्दीन अब्बुल कासिम महमूद इब्ने अम्मादुद्दीन ज़ंगी सल्तनत के बानी अम्मादुद्दीन ज़ंगी का बेटा था, जिसने तारीख़ में बड़ा नाम पैदा किया। नूरुद्दीन ज़ंगी फरवरी 1118 ईस्वी में पैदा हुआ और 1140 ईस्वी से 1174 ईस्वी तक 28 साल हुकूमत की। शुरू में नूरुद्दीन का दारुल हुकूमत हलब था। बाद अज़ां इसने दमिश्क पर कब्ज़ा करके उसे अपना दारुल हुकूमत बना दिया। दूसरी सलीबी जंग में ईसाइयों को शिकस्त दी, जिसकी बदौलत ही मुसलमान तीसरी सलीबी जंग में सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में बैतुल मुक़द्दस वापस लेने में कामयाब हुए। नाज़रीन, अब आते हैं असल वाक़ये की तरफ। एक रात सुल्तान नूरुद्दीन महमूद ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह ने मामूल के मुताबिक नवाफिल और वज़ाइफ अदा किए और सो गए। आंखें बंद होते ही उसकी किस्मत जाग गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ख्वाब में तशरीफ़ लाए, आपको दो नीली आंखों वाले आदमी दिखाए और फरमाया, मुझे इनके शर से बचा लो। आप रहमतुल्लाह अलैह बेचैनी से उठे, वज़ू किया, नाफिल अदा किए और दोबारा सो गए। फिर वही ख्वाब आया। जब तीसरी बार यही ख्वाब आया तो आपकी नींद उड़ गई और पसीने छूट गए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फ़ौरन अपने वज़ीर जमालुद्दीन अस्फ़हानी को बुलाकर पूरा वाक़या सुनाया। वज़ीर ने आपसे कहा, सुल्तान, ये ख्वाब 3 बार देखने के बाद आप यहाँ क्यों बैठे हैं? आप इसका किसी से जिक्र किए बगैर मदीना रवाना हो जाएं। अगली सुबह सुल्तान 20 मखसूस अफराद के साथ बहुत सारे तोहफे तहाइफ लेकर मदीना मुनव्वरा रवाना हो गए। वो 16 दिन के सफ़र के बाद मदीना मुनव्वरा पहुँचे। शहर से बाहर गुस्ल किया और फिर शहर में दाखिल हुए। आपने रियाजुल जन्ना में नवाफिल अदा किए, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी और मस्जिद के अंदर बैठ गए। मदीना के तमाम बाशिंदों को इत्तला दी गई कि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी आया है और तहाइफ तकसीम करना चाहता है। मदीने के तमाम लोग बारी बारी आते गए और सुल्तान उनको तोहफे देता गया और तमाम लोगों को गौर से देखता रहा, मगर वो मतलूबा अफराद नज़र नहीं आए जो आपको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाए थे। सुल्तान ने हाज़रीन से पूछा, क्या मदीना मुनव्वरा का हर शहरी मुझसे मिल चुका है? जवाब मिला, जी सुल्तान, मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग आपसे मिल चुके हैं। सुल्तान ने दोबारा पूछा, क्या मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग मुझसे मिल चुके हैं? कोई रह तो नहीं गया जो ना आया हो? आप रहमतुल्लाह अलैह को बताया गया, सुल्तान, सिवाय 2 आदमियों के बाकी सारे लोग आपसे मिल चुके हैं। सुल्तान ने पूछा, वो 2 कौन हैं और अपना तोहफा लेने क्यों नहीं आए? आपको बताया गया, ये मराकिश के 2 बाशिंदे हैं, नेक आदमी हैं, वो किसी से कुछ नहीं लेते। दर हकीकत वो कसरत से सदका देते हैं, रात भर इबादत करते हैं, रूहानी मशक़ें करते हैं और दिन में प्यासे लोगों को पानी पिलाते हैं। सुल्तान ने कहा, सुभान अल्लाह, मैं उन नेक लोगों से मिलना चाहता हूँ, उन्हें भी बुलाया जाए ताकि अपना तोहफ़ा वसूल करें। जब उन दोनों आदमियों को सुल्तान का ये खुसूसी पैगाम मिला तो उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, हमें किसी तोहफ़े या खैरात की कोई हाजत नहीं। जब ये जवाब सुल्तान तक पहुंचाया गया तो सुल्तान ने हुक्म दिया कि उन दोनों आदमियों को फ़ौरन पेश किया जाए। हुक्म की फ़ौरी तामील हुई और उन्हें सुल्तान के हुज़ूर पेश किया गया तो सुल्तान ने पहले ही झलक में उनको पहचान लिया। ये वही मलऊन लोग थे जिन्हें ख्वाब में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया था। सुल्तान ने अपने गुस्से पर काबू पाते हुए पूछा, तुम कौन हो और मदीना मुनव्वरा क्यों आए हो? उन्होंने जवाब दिया, हम मराकश के रहने वाले हैं, हज के लिए आए थे और अब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा कि मेरे सामने झूठ बोलने की हिम्मत कैसे हुई? मुझे सही सही जवाब दो। ताहम वो अपनी बात पर कायम रहे। सुल्तान ने हाज़रीन से पूछा कि ये कहाँ रहते हैं तो उन्होंने बताया कि ये रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल साथ वाले मकान में, जो मस्जिद नबवी के जुनूब मगरिब में वाक़ है। सुल्तान फवार उठा
اور انہیں ساتھ لے کر اس مکان میں داخل ہو گیا۔ ان کے گھر کی تلاشی لی گئی تو بے تحاشا مال و دولت اور چند کتابیں برآمد ہوئیں۔ سلطان بے چینی سے ٹہلنے لگا۔ اچانک سلطان کی نظر فرش پر بچھی ہوئی چٹائی پر پڑی۔ چٹائی کو ہٹاتے ہی سب لوگ چٹائی کے نیچے ایک سرنگ دیکھ کر حیران رہ گئے جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کی طرف جا رہی تھی۔ دونوں ملعون رات کے وقت سرنگ کھود کر مٹی نکال کے قبرستان میں پھینک دیتے تھے۔ سرنگ دیکھتے ہی سلطان کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ سلطان نے ان سے پوچھا، اب بھی سچ نہیں بولو گے؟ اب ان کے پاس سوائے سچ بولنے کے کوئی چارہ نہ تھا۔ انہوں نے تسلیم کیا وہ دونوں عیسائی ہیں۔ ان کے حکمرانوں نے انہیں بہت سا مال و زر دے کر مسلمانوں کے روپ میں اس منصوبے پر یہاں بھیجا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اقدس نکال کر یہاں لے آئیں۔ استغفر اللہ۔ اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے انہوں نے حج کا بہانہ کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے قریب ترین مکان کو کرایہ پر لیا اور اپنا مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات روضہ مبارک کے رخ کی طرف سرنگ کھودتے اور صبح مٹی کو چمڑے کے تھیلے میں بھر کر جنت البقیع لے جاتے اور قبروں پر بکھیر دیتے۔ ان کی یہ مہم بالکل آخری مرحلے پر تھی۔ جب وہ قبر مبارک کے قریب پہنچے تو آسمان لرز اٹھا اور شدید زلزلہ آیا۔ یوں لگتا تھا جیسے پہاڑ گر جائیں گے۔ ساتھ ہی گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارش ہوئی تو انہوں نے اپنا کام روک دیا اور کہا کہ باقی کا کام کل کریں گے۔ اب جب کہ ان کا کام آخری مرحلے پر تھا تو نہ جانے سلطان کیسے مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ سلطان ان کی گفتگو سنتے جاتے اور روتے جاتے اور فرماتے جاتے کہ میرا نصیب کہ پوری دنیا میں اس کام کے لیے مجھ غلام کو چنا گیا۔ اب ان کا جرم ثابت ہو گیا تھا۔ سلطان نے ان کا سر قلم کرنے کا حکم دیا۔ مزید برآں آپ نے روضہ مبارک کے ارد گرد زمین کھود کر پانی کی سطح تک پہنچایا اور اس میں پگھلا ہوا سیسا ڈال دیا تاکہ آئندہ کوئی بدبخت ایسی مذموم حرکت کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے۔ یہ واقعہ 558 ہجری بمطابق 1142 عیسوی کا ہے۔ سلطان نے روضہ مبارک کے قریب ایک چبوترا بھی بنوایا تاکہ اس پر ہر وقت ان قبروں کی حفاظت کے لیے پاسبان موجود رہیں۔ یہ چبوترا اب بھی موجود ہے اور باب جبرائیل داخل ہوتے وقت دائیں جانب ہے۔ بعض زائرین اسے مقام صفا سمجھتے ہیں جبکہ مقام اصحاب صفا مسجد نبوی کے اندر تھا اور یہ چبوترا اس وقت مسجد نبوی کے حدود سے باہر بنایا گیا تھا۔ محترم سامعین کرام، عظیم عاشق رسول شیر اسلام ابو القاسم نور الدین محمود زنگی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ساری زندگی دین کی خدمت میں گزری۔ یہی وجہ ہے کہ صرف مسلم مورخین ہی نہیں بلکہ غیر مسلم مورخین بھی ان کی تعریف کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے سلطان نور الدین زنگی کو چنا اور کفار کی اس مذموم سازش کو آپ کے ذریعے ناکام بنا۔ ناظرین کرام، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیں اور آنے والی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اپنا رکھیں ڈھیر سارا خیال اور ہمیں دیجیے اجازت۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ خیر۔